अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, लाखों दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। सैयदा खानम बुखारी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुश आमदीद। व्यूअर्स, इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं स्कॉर्पियो यानी बुर्ज अकरब के बारे में कि 1 दिसंबर से 7 दिसंबर तक का हफ्ता उनके लिए क्या मामलात बनाएगा। जानने के लिए वीडियो को पूरा देखें, चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना हरगिज़ न भूलें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिले। स्कॉर्पियो इस वीक में आप लोगों के लिए सितारों की पोजीशन एक बुलंदी और तब्दीली लेकर आई है। सन आपके माली मामलात, आपकी आमदन, आपकी खुद एतमादी और रोज़मर्रा की ज़रूरियात पर बराह रास्त असर डाल रहा है। इसका मतलब है कि इस हफ्ते आपकी तवज्जो पैसे, काम, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ और अमली फ़ैसलों पर ज़्यादा रहेगी। मार्स जो कि आपका रूलिंग प्लैनेट है, वो भी आपके अंदर एनर्जी, जज्बा, हिम्मत और ज़िद एक साथ जगा रहा है और मार्स की ये पोजीशन आपको कुछ करने पर उकसाएगी, मगर साथ ही बेचैनी, गुस्सा या जल्दबाजी भी आ सकती है। इस वीक में मून की पोजीशन आपकी शख्सियत, मूड, दिल की कैफियत और फ़ैसला साजी सब कुछ ज़्यादा गहरा और मजबूत बना देगी। आप ज़्यादा खुद को हसास महसूस करेंगे। वीनस आपकी बातचीत, सफ़र, राब्तों और रिश्तों में संजीदगी, मजबूती और अमली रवैया लाएगा। मजमूई तौर पर यह हफ़्ता आपके अमल, जज्बे, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़, माली फ़ैसलों और रिश्तों में गहराई लिए है। अगर बात करें आप लोगों के कैरियर के हवाले से, तो इस वीक में काम का दबाव बढ़ सकता है, मगर साथ साथ कामयाबियां भी मिलेंगी। आपको ऐसे काम मिल सकते हैं जो आपकी सलाहियतों के मुताबिक होंगे और जिनमें आपकी जहानत, आपकी प्लानिंग और गहरी सोच आपको दिखाने का मौका मिलेगा। सीनियर्स आपके रवैये से मुतमईन होंगे, मगर आपको अपने लहजे में सख्ती कम करना होगी। अगर आप प्रमोशन या नई पोजीशन चाहते हैं तो ये हफ़्ता बुनियादें मजबूत करने के लिए बेहतरीन है। वो अफराद जो गवर्नमेंट जॉब के ख्वाहिशमंद हैं, उन्होंने अगर सरकारी इदारों में कोई टेस्ट, कोई अपने डॉक्यूमेंट्स जमा करवा रखे थे, तो इस वीक में वो काफ़ी एक्टिव होते नज़र आते हैं। कोई अपडेट, कॉल या डॉक्यूमेंट की ज़रूरत सामने आ सकती है। नताइज बहरहाल अभी नहीं मिलेंगे, मगर इस हफ्ते पेश रफ्त शुरू हो जाएगी। बिजनेस करने वाले स्कॉर्पियो अफराद इस वीक में ख़ुद को समझदार और दूर अंदेश महसूस करेंगे। इस हफ्ते आपके अंदर कारोबारी इंट्यूशन बहुत मजबूत होगी। कोई नई अपॉर्चुनिटी आपके सामने आ सकती है और आप इसका फ़ायदा उठा सकते हैं, मगर आपने ख्याल रखना है कि जज्बाती तौर पर या गुस्से में कोई फ़ैसला ना करें। किसी पार्टनर के साथ बहस व मुबाहिसा ना करें। गैर ज़रूरी ख़तरा लेने से गुरेज करें। फौरी फ़ायदे के लालच में कोई भी इन्वेस्टमेंट ना करें। अगर आपने कोई इन्वेस्टमेंट कर रखी थी तो उसके खातिर खा फ़ायदे मिलते नज़र आते हैं, लेकिन कोई भी नई इन्वेस्टमेंट करने से पहले अच्छी तरह जांच पड़ताल कर लीजिए और अगर इन्वेस्टमेंट बहुत ही ज़रूरी है तो ज़ाती बर्थ चार्ट से ज़रूर हेल्प लें। अगर आप कोई प्रॉपर्टी की ख़रीदो फ़रोख्त का काम करना चाहते हैं तो हफ्ते का मिड इसके लिए बेहतरीन है। विरासत, आबाई जायदाद या रियल स्टेट के मामले में कोई अच्छी खबर इस वीक में आ सकती है। अगर बात करें आप लोगों की लव लाइफ और रिलेशनशिप के हवाले से, तो इस वीक में आप और आपके शरीके हयात के दरमियान जज्बात गहरे रहेंगे। एक दूसरे की ज़रूरतों को समझने की कोशिश करेंगे तो ज़िंदगी आसान रहेगी। कहीं कहीं पुरानी बातें जहन में आ सकती हैं। अगर किसी मसले पर कोई बात रुकी हुई थी तो अब वो खुलकर सामने आएगी। कोशिश करें कि गुफ्तगू नरम रवैये में करें, वरना मामला गर्म हो सकता है। अपने साथ साथ अपने साथी के जज्बात का भी ख्याल रखें, वरना घर के माहौल में खींचातानी आ सकती है। कोशिश करें कि अपने रवैये को नरम रखें, मामलात पर डिस्कस करें। अगर कोई मसला काफ़ी टाइम से चल रहा है तो उसको बातों के ज़रिए हल करने की कोशिश करें। सिंगल अफराद अगर मोहब्बत की तलाश में हैं तो ये हफ़्ता पुरकशिश और मकनतीसी शख्सियत आपको बना रहा है। आपका इशारा, आपकी नज़रों की गहराई और आपकी बातों की ताकत सब किसी को आपकी तरफ मतवज्जे कर सकती है। कोई नई गुफ्तगू, नया राब्ता या कोई नई दिलचस्पी इस वीक में आपकी तरफ आती नज़र आती है। इस वीक में आपके मोहब्बत के मामलात में शिद्दत, जज्बे और गहराई बढ़ेगी। जज्बात को छुपा नहीं पाएंगे, बल्कि दिल की बात करने की तरफ माइल होंगे। अगर रिलेशनशिप में कुछ रुकावटें थीं तो अब वो रुकावटें हटती हुई नज़र आती हैं। अगर आप अनाज छोड़ दें तो आपके बहुत सारे मामलात खुद ब खुद ठीक हो जाएंगे। अगर बात करें स्कॉर्पियो की हेल्थ के हवाले से, तो स्कॉर्पियो अफराद
اس ویک میں جسمانی طور پر خود کو مضبوط محسوس کریں گے مگر ذہنی طور پر کچھ کمزور ہو سکتے ہیں۔ اس ویک میں آپ کی فطری حساسیت بڑھ جائے گی، بہت سارے معاملات میں غصہ جلدی آئے گا، بے چینی محسوس ہوگی جس کی وجہ سے نیند میں کمی ہو سکتی ہے، کمر یا گردن میں درد محسوس ہو سکتا ہے یا معدے میں آپ لوگ دباؤ محسوس کر سکتے ہیں۔ ہفتے کے آخر میں مون جب آپ کے زوڈیک سون میں آئے گا تو آپ کو ذہنی سکون حاصل ہوگا۔ روحانیت کی طرف اس ویک میں آپ کا رجحان بڑھے گا اور آپ کے دل میں اللہ کی طرف خود کو کھنچاؤ محسوس ہوگا۔ اگر بات کریں اسکارپیو اسٹوڈنٹس کے حوالے سے تو اسٹوڈنٹس کے لیے یہ ویک اچھا ہے۔ فوکس کو قابو میں رکھنا اسکارپیو بہت ضروری ہوگا۔ آپ تیزی سے آگے بڑھتے نظر آتے ہیں مگر ذہن جلدی تھک جائے گا۔ اگر آپ کسی اہم ایگزام کی تیاری کر رہے ہیں تو ہفتے کا اینڈ اس کے لیے بہت ہی بہترین ہے۔ اگر آپ بیرون ملک تعلیم کے خواہش مند ہیں تو کوشش کریں کہ پراپر ڈاکومنٹس کے ساتھ اپلائی کریں، انشاءاللہ آپ کو پازیٹیو رسپانس ملے گا۔ اسکالرشپ کے خواہش مند اسکارپیو اسٹوڈنٹس محنت کریں گے تو انشاءاللہ اسکالرشپ حاصل کر پائیں گے۔ اصل کامیابیاں اگلے ہفتے میں ہیں مگر یہ ہفتہ ایک دروازہ کھول رہا ہے، آپ کو تیاری کا موقع دے رہا ہے۔ کوشش کریں کہ اس موقع سے بھرپور فائدہ اٹھائیں۔ یہ ویک مالی لحاظ سے بہترین بھی ہے اور چیلنجنگ بھی۔ آمدن میں بہتری نظر آتی ہے مگر اخراجات بھی ساتھ ساتھ بڑھ رہے ہیں۔ پیسے کو سنبھال کر چلنا اسکارپیو بہت ضروری ہے۔ یہ ہفتہ خاص طور پر قرض، بینکنگ، تنخواہ میں اضافے اور بزنس کا منافع لے کر آئے، ان سب میں کچھ نہ کچھ پازیٹیوٹی ضرور آئے گی۔ اوورآل یہ ویک آپ لوگوں کے لیے بہترین ہے۔ اس ویک میں آپ لوگوں کے لیے یا فتح پڑھنا بہت ہی فائدہ مند رہے گا۔ کوشش کریں کہ ہر روز نماز فجر کے بعد اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ 313 مرتبہ یا فتح پڑھیں اور جمعرات یا جمعے کی رات کم از کم 1100 مرتبہ یا فتح پڑھیں۔ یہ اس میں مبارک آپ کے تمام معاملات میں آئی ہوئی رکاوٹیں دور کرے گا، رزق میں آسانی دے گا، ریلیشن شپ میں بہتری لائے گا، دل کی گھٹن، دل کی پریشانی دور ہوگی، ذہنی بوجھ ہلکا ہوگا۔ آپ محسوس کریں گے کہ یا فتح پڑھنے سے آپ کو اپنی زندگی میں حیران کن نتائج حاصل ہو رہے ہیں۔ اوورآل یہ ویک اسکارپیو کے لیے طاقت، ذمہ داری، گہرائی اور حقیقت سے بھرپور ہے۔ مالی فیصلے بہتر رہیں گے، محبت میں آپ لوگ شدت محسوس کریں گے، رشتوں میں راستے کھلتے ہوئے نظر آئیں گے، بزنس میں فائدے ملیں گے، ذہنی گہرائی آپ کو حاصل ہوگی، روحانی طور پر آپ خود کو بیدار محسوس کریں گے۔ گھر اور خاندان میں نہ صرف ذمہ داریاں بڑھیں گی بلکہ آپ ان ذمہ داریوں کو بڑے اچھے طریقے سے نبھاتے ہوئے نظر آئیں گے جس کی وجہ سے خاندان میں، گھر کے اندر آپ کی عزت اور آپ کے لیے محبت میں اضافہ ہوگا۔ یہ ہفتہ آپ کو اپنی اصل طاقت دکھانے، اپنی خواہشات کو پوری کرنے اور آگے بڑھنے کے لیے ایک گولڈن اپرچونٹیز دے رہا ہے۔ کوشش کرنی ہے کہ آپ ان گولڈن اپرچونٹیز کو اویل کریں، لیکن اگر آپ ان گولڈن اپرچونٹیز کو اویل نہیں کر پا رہے یا آپ کے معاملات اچھے نہیں چل رہے تو کوشش کریں کہ ذاتی برتھ چارٹ سے ضرور ہیلپ لیں۔ اس کے لیے ہمارا نمبر یہاں موجود ہے، انتہائی مناسب فیس کے ساتھ آپ ہم سے اپنے لیے مدد، اپنے لیے رہنمائی لے سکتے ہیں۔ سم اپ کرتے ہیں اس بات کے ساتھ کہ صدقہ رد بلا ہے اور درود پاک میں ہمارے تمام مسائل کا حل۔ کوشش کریں کہ وقتاً فوقتاً اپنا صدقہ دیتے رہیں اور جتنا ہو سکے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو دنیا اور آخرت کی آسانیاں عطا فرمائے۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔